दिनों में हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये होना चाहिए, ये होगा, लेकिन जिस तरह का पैटर्न इसराइल का चल रहा है तो ये चीज भी हो सकती है। अगली बात आपको बताऊंगा, देखिए अगली बात यह है कि इस टाइम यूनाइटेड नेशंस के जो चीफ हैं, जिनका नाम है एंटोनियो गोतरेस जो यूएन के चीफ हैं, उन्होंने इस पूरी एयर स्ट्राइक को कंडेम किया है जो इसराइल ने दोहा के ऊपर की है। इन साहब ने कहा है कि दिस एक्ट इज अ वायलेशन ऑफ द सॉवरेनिटी एंड टेरिटोरियल इंटीग्रिटी ऑफ कतर, यानी ये जो एक्ट किया है इसराइल ने, ये टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और एक तरह से वायलेशन है कतर की। लेकिन अब ऑब्वियसली हमें सबको पता है कि ये जो एयर स्ट्राइक की है इसराइल ने, ये अमेरिका की ईमा पर की है। अमेरिका को बताया है कि हम ये काम कार्रवाई डाल रहे हैं, आप हमारा साथ दें, तो ऑब्वियसली अमेरिका ने तो उनका साथ देना है, अमेरिका ने तो साथ दिया, दैट्स वाई। अब अल जजीरा की कॉरेस्पॉन्डेंट है दोहा से, इनका नाम है निदा इब्राहिम। निदा इब्राहिम इस टाइम दोहा के अंदर खड़ी हुई थी, वो रिपोर्टिंग कर रही थी। वो साहिबा ये कहती हैं कि दिस इज द अनप्रेसिडेंटेड अटैक ऑन द सिटी विच हैज होस्टेड नेगोशिएशंस फॉर द पोटेंशियल सीज फायर इन गजा, reflected how emboldened Israel has become by being able to carry out to genocide and getting away with it। तो अल जजीरा जो है इस टाइम हमें पता है कि एक कतर का चैनल है और प्रो हमास है या प्रो अरब वर्ल्ड है और प्रो गजा है। तो उन्होंने ये बात की है, निदा इब्राहिम ये कह रही है कि इसराइल इस टाइम बहुत बुखलाया हुआ है और इसराइल अब हर किसी पर अटैक करने की कोशिश करेगा, जो भी इसराइल के खाते में आएगा वो उसको फारिग करने की कोशिश करेगा। एंड इट रियली, और जो उनकी बहुत सारी बातें बिल्कुल ठीक है कि इसराइल अब किसी को भी नहीं छोड़ेगा, इसराइल मामलात को फारिग करने की तरफ जाएगा। अब इससे एक मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताऊं, इससे अब बहुत सारे लोगों के अंदर डर पैदा हो चुका है, खासतौर पर हमास की लीडरशिप के अंदर। देखिए हमास की लीडरशिप ये सोच रही थी कि हम हमास का जो पॉलिटिकल विंग है वो हम गजा से बाहर बनाएंगे, यानी मिडल ईस्ट में, कतर में, टर्की में, अल्जीरिया में, मोरक्को में, ईरान में हमें कोई स्ट्राइक नहीं कर पाएगा, हम बच के रहेंगे। और हम गजा में जो इस टाइम हमास की लीडरशिप, जो मिलिट्री लीडरशिप है जो टनल के नीचे बैठी हुई है, उनसे हम सैटेलाइट फोन के जरिए टॉक करेंगे और उनको हम गाइड करते रहेंगे कि आपने अगला स्टेप क्या लेना है। अब बात इस टाइम ये है कि इसराइल ने एक न्यू नॉर्मल पैदा कर दिया है, उसने दोहा पे स्ट्राइक किया। अब दोहा जो है वो अमेरिका का एक बहुत बड़ा एलाई है, कतर एक अमेरिका का बहुत बड़ा एलाई है। अब इसराइल ने कतर को नहीं छोड़ा तो अगला ठिकाना टर्की भी हो सकता है, टर्की में हमास की लीडरशिप हो सकती है और बाकी 3-4 कंट्रीज जिनके मैंने नाम बताया आपको। अब हमास क्या कर सकता है, अब 3-4 काम हो सकते हैं जो मैं आपको बताऊंगा। देखिए अब ये 4-5 कंट्रीज जिसके अंदर हमास की लीडरशिप है, लाइक ईरान हो गया, टर्किया हो गया, अल्जायर हो गया, अल्जीरिया, मोरक्को और इराक, ये गवर्नमेंट सब प्रेशर डालेंगी हमास की लीडरशिप के ऊपर कि देखिए आप अब यहाँ से जाएं, आप किसी और कंट्री में जाके पनाह लें, क्योंकि कल को इसराइल हमारे कंट्री पर भी स्ट्राइक कर सकता है, आपको मार सकता है, और अगर आप मरेंगे तो हमारे कंट्री में पॉलिटिकल टर्मोइल होएगा, लोगों की तरफ से प्रेशर आएगा कि आप भी स्ट्राइक बैक करें। तो इट शोज के एक तरह से ये जो गवर्नमेंट्स हैं, 4-5 गवर्नमेंट्स हैं, इनके ऊपर भी प्रेशर है, क्योंकि देखिए इसराइल अब नहीं रुक रहा। इसराइल ने ईरान को भी हमला किया, इसराइल ने जो है वो हुतीस पर भी हमला किया, इसराइल ने वो सारी अनइमेजिनेबल चीज़ें की हैं पिछले 6-7 महीनों में जो कि अनइमेजिनेबल थी, हम कभी सोच भी नहीं सकते थे 10 या 15 साल पहले, लेकिन वो हुआ, वो सारा कुछ हुआ। ईरान की 3 न्यूक्लियर साइट्स फारिग हो गई, नतांज, इस्फहान, फोर्डो, तीनों फारिग कर दी इसराइल ने विद हेल्प ऑफ अमेरिका। फिर उसके अलावा अब टर्मोइल ज़्यादा बढ़ रहा है, अब ये बात हो रही है कि हिजबुल्लाह को भी डिसआर्म करने की बात की जा रही है लेबनान में, और ऑब्वियसली सीरिया में तो हिजबुल्लाह फारिग हो चुकी है। तो ये सारे मामलात में अब हम सऊदी अरेबिया का रोल देखते हैं। देखिए सऊदी अरेबिया जो है उसकी जो मिनिस्ट्री है उसने कंडेम किया है। पहली बात तो ये है कि प्रॉपर तौर पे जो दोहा पे एयर स्ट्राइक हुई है, क्योंकि कतर के बाद जो है वो सऊदी अरेबिया लगता है, तो ऑब्वियसली सऊदी अरेबिया ने इस पूरे मामले को कंडेम किया है। The Saudi Arabian government has described it as a brutal Israeli aggression against Qatar following an attack on the capital Doha, which Israel said was a strike targeting Hamas official in the city। तो सऊदी अरेबिया ने भी इसको कंडेम किया है। फिर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के जो प्रिंस हैं उन्होंने भी इसको कंडेम किया है, जॉर्डन ने कंडेम किया है, बहुत सारे कंट्रीज ने कंडेम किया कि ये चीज़ ठीक नहीं हुई। बट ये कंडेम ही कर सकते हैं, प्रैक्टिकली ये इसके इसराइल के अगेंस्ट कुछ कर नहीं सकते, बिकॉज इसराइल इज फार मोर सुपीरियर देन दीज कंट्रीज एज ऑफ नाउ। एनीवेज मूविंग फॉरवर्ड, अब जो क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरेबिया के, उन्होंने कॉल की है कतर के शेख अमीर, कतर के जो अमीर शेख हैं, कतर के जो प्रेसिडेंट हैं या कतर के जो इस टाइम प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको कॉल की है। इनका नाम है तमाम बिन हमाद अल थानी साहब। इनके साथ कंडेम किया है किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया ने, और कहा है कि किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया साथ खड़ी हुई है अपने कतरे भाई और बहनों के साथ। अगली बात आपको बताओ, जॉर्डन जो है, जॉर्डन
اردن کی طرف سے بھی میسج آیا ہے. اردن نے ایک بات, اردن کی جو فارن منسٹری ہے اس کی طرف سے میسج آیا ہے کہ دے اسٹرانگلی کنڈیم دس بروٹل ایکٹ and it is a flagrant violation of international law and the United Nations Charter, and this attack on Qatar's sovereignty and security has violated all of the United Nations Charter things. یعنی جارڈن, اردن نے بھی اس چیز کو کہا ہے کہ اردن کی فارن منسٹری نے بھی سارے معاملے کو کنڈیم کیا کہ یہ سارا معاملہ جو ہے وہ صحیح نہیں ہوا. اب اگلی میں آپ کو بات بتاتا ہوں کیا. دیکھیے, ایک اسرائیلی آفیشیل نے ایک بہت امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ دیا ہے. ایک چینل ہے 12, ایک چینل 12 ہے. چینل 12 کو جو ہے اسرائیل کے ایک آفیشیل نے اپنا نام بتائے بغیر یہ بات کہی ہے کہ اس آپریشن سے پہلے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے گرین لائٹ دی تھی, انہوں نے آنکھ مار دی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے اس آپریشن کو آپ کر دو. میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں اگر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی گرین لائٹ نہ ہوتی تو فرینڈلی فائر میں اسرائیل کا ایک فائٹر جیٹ گرایا بھی جا سکتا تھا. اسرائیل یہ مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہو سکتی تھی. تو اس لیے اسرائیل نے اٹیک کرنے سے پہلے بتایا, اس آپریشن کو کنڈکٹ کرنے سے پہلے اسرائیل نے بتایا. اگلی بات آپ کو بتاؤں گا, دیکھیے اس ٹائم جو یو ایس کی ایمبیسی ہے قطر میں, یو ایس کی ایمبیسی نے قطر میں لوگوں کو شیلٹر دینے کی بات کی ہے. ہمارے پاس انفارمیشن آ رہی ہے جب یہ ایئر اسٹرائکس ہو رہی تھیں اسرائیل کی طرف سے دوحہ کے اوپر, دوحہ کیپٹل کے اوپر, حماس کی لیڈرشپ کے اوپر, تو اس ٹائم اس جو یونائٹڈ اسٹیٹس امریکہ کی جو ایمبیسی ہے قطر کے اندر, دوحہ کے اندر, اس نے کہا کہ اس نے امریکن لوگوں کو کہا کہ آپ ہماری ایمبیسی میں آ کے شیلٹرز لے لیں, آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو اٹ شوز کہ امریکن ایمبیسی کو بھی یہ پتہ چل چکا تھا کہ کوئی نہ کچھ کھاتا کھلنے والا ہے, اسٹرائک ہونے والی ہے, اور اسٹرائک کو بچانے کے لیے, اس اسٹرائک کو روکنے کے لیے یہ کوشش کی گئی کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کو بچایا جائے. اینڈ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اسرائیل نے وہ اسٹرائک سکسیسفلی کی. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ سارا آپریشن ہوا کیسے اور کیا کیا اسرائیل نے جو ہے وہ کیا ہوگا اس آپریشن کو کنڈکٹ کرنے کے لیے. دیکھیے یاد رکھیے گا, اسرائیل نے اس آپریشن میں زیادہ فائٹر جیٹ یوز نہیں کیے. دس از مائی پرسنل اسیسمنٹ, اس کی میں وجہ بتا دوں. دیکھیے قطر اسرائیل سے اتنا دور نہیں ہے جتنا ایران ہے یا جتنا یمن ہے. قطر جو ہے وہ اتنا دور نہیں ہے اسرائیل سے. اب بات یہ ہے کہ اس آپریشن میں کم سے کم 2 سے 4 فائٹر جیٹس استعمال ہوئے ہوں گے, اور وہ ہوں گے F-35 فائٹر جیٹس. اس کی وجہ یہ کہ F-35 جو F-35 فائٹر جیٹس اسٹیلتھ فائٹر جیٹس ہیں امریکہ کے, یہ ایک تو پریسائز ہیں اور پریسائز گائیڈنگ میونیشنز یوز کرتے ہیں, یعنی 99.99% ان کی ایکوریسی ہے. یعنی جس جگہ بھی یہ میزائل پھینکتے ہیں چانسز ہوتے ہیں کہ وہ بندہ پھڑکا جائے گا, وہ بندہ فارغ ہو جائے گا, وہ اٹیک ہو جائے گا سکسیسفلی. اگلی چیز یہ ہے کہ اسرائیل نے اس کے ساتھ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز کی ہے. وہ کیا کی ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا. اس کے ساتھ اسرائیل نے کچھ ڈرونز بھی اڑائے ہوں گے جنہوں نے سرویلنس کی ہوگی, کیونکہ دیکھیے اب وار فیئر کی نیچر بھی بدل رہی ہے. میری پرسنل اسیسمنٹ ہے کیونکہ آئی ایم اے ڈیفنس اینالسٹ, لیکن میں آپ کو اس پرسنل اسیسمنٹ کے بیس پہ وہ چیز بتا رہا ہوں. اسرائیل نے کیا کیا ہوگا اس سینیریو کو میں آپ کو بتاتا ہوں. اسرائیل نے اپنے 2 سے 3 F-35 طیارے بھیجے ہوں گے, وہ اڑ رہے ہوں گے, ساتھ ساتھ ڈرونز بھی اڑ رہے ہوں گے. اب ڈرونز کا کام کیا ہے, ڈرونز کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ سرویلنس کرے اس علاقے کی, کہ وہیں کہ اس علاقے میں واقعی وہ سارے لوگ اس ٹائم بیٹھے ہوئے ہیں, کیا وہ لوگ وہاں سے جا تو نہیں رہے, تاکہ وہ لائیو پکچرز کے تھرو سیٹلائٹ کو میسیجز دے گا, اور سیٹلائٹ ساری انفارمیشن جو ہے وہ دے گا اسرائیل کی گورنمنٹ کو کہ یہ لوگ اس ٹائم یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ لوگ کہیں جا نہیں رہے. تو ایک الیکٹرانک وارفیئر کا ایک پورا جال بچھایا جائے گا. تو غالباً ڈرونز بھی چل رہے تھے, ساتھ ساتھ F-35 فائٹر جیٹس بھی اڑ رہے تھے, اور ان سب نے اڑ کے جو ہے ایک ساتھ یہ آپریشن کیا ہے. ڈرونز نے دیکھا کہ اس جگہ پہ کون کون سے لوگ شامل ہیں, کیا کیا اس ٹائم ہو رہا ہے, کیا یہاں پہ سیولینس تو نہیں ہے. اگر سیولینس نہیں ہے تو انہوں نے گرین